बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो को इसलिए क्लिक किया है कि आप जान सकें कि खान साहब कोयटा क्यों नहीं जा रहे, तो उसकी 3 बड़ी बुनियादी वजूहात हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहली वजह जो सबसे अहम है, आपको हैरत होगी ये जानकर, वो है खान साहब की काबिल एहतराम अहलिया, उनकी बीवी बुशरा बीबी साहिबा। दूसरी वजह है खान साहब का सिक्योरिटी कंसर्न, और तीसरी अहम वजह है खान साहब की सियासत। मैं इन तीनों चीज़ों को खोल के आपके सामने रखूँगा और आपको यकीनन ये बात समझ आ जाएगी कि खान साहब क्यों नहीं जा रहे। लेकिन इमरान खान पर तनकीद हद से ज़्यादा हो रही है उनके एक बयान के बाद से, जिसमें उन्होंने कहा है सब डिमांड्स भी आपकी मान ली हैं, तो ये डिमांड करना कि हम दफनाएंगे नहीं जब तक प्राइम मिनिस्टर आए ना, ये किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को इस तरह की ब्लैकमेल नहीं करते हैं, क्योंकि ये एक मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर था हर कोई ब्लैकमेल करेगा। फिर वो कहा है कि जैसे ही आप उनको दफनाएंगे मैं कोयटा आऊंगा और लवाइकीन के साथ मिलूंगा, और मैं फिर आज ये अब इस प्लेटफॉर्म से कह रहा हूं। पहली वजह इमरान खान साहब के ना जाने की मैंने आपको बताया कि उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा है। हैरत की बात है, किसी भी एक साहिब अकल आदमी को इस बात पर यकीन नहीं आएगा कि बीवी के कहने पे खान साहब नहीं जा रहे। और जो वजह सामने आ रही है इस्लामाबाद से ज़राए जो बताते हैं, वो ये है कि बुशरा बीबी ने अपने इल्म के ज़रिए, चूँकि वो एक पीरनी भी हैं, उन्होंने खान साहब को ये कहा है कि आप किसी भी जनाजे में या किसी भी मैयत के करीब नहीं जा सकते। यही वजह है कि खान साहब किसी भी शख्स की वफ़ात पर उसके जनाजे में भी नहीं जाते हैं जब से वज़ीर आज़म बने हैं, और ना ही वो किसी कब्रिस्तान में जाते हैं, यानी कि डेड बॉडी के पास खान साहब ने नहीं जाना है। ये उनकी पीरनी ने उनको कहा है, जो कि उनकी बीवी भी हैं। ये वही पीरनी है जिन पर खान साहब का इतना एतमाद है कि उनके कहने पर इमरान खान जैसा प्ले बॉय एंड ड्रग्स एडिक्ट, एक लादीन किस्म का इंसान जो कि मज़हब पे ज़्यादा यकीन नहीं रखता था, वो अब मज़हबी हो चुका है। वो इस्लाम की मिसालें देता है और उसकी हर गुफ्तगू में, हर जुमले में हाथ में तस्बीह और जुमलों में कुरानी आयात का तर्जुमा और ऐसे हवाले मिलने लगे हैं। वजह यह है कि उनकी अहलिया, जो उनकी बीवी हैं बुशरा मानिका साहिबा, जो कि उनकी तीसरी बीवी हैं, उन्होंने उनको रूहानी लिहाज से कुछ तब्दील कर दिया है, और ख़ान साहब में ये तब्दीलियाँ आई हैं। वो मज़हब के बहुत करीब हो चुके हैं, माफ़ कीजिएगा। तो उनकी बीवी ने उन्हें कहा है कि आप किसी तदफीन पर नहीं जाएंगे। यही वजह थी कि इमरान खान साहब गालिबन अपने प्यारे करीबी तरीन दोस्त नईमुल हक की नमाज जनाजा पर भी नहीं जा सके थे। जब सब कुछ हो गया, तदफीन हो गई, कब्रिस्तान में फिर भी नहीं गए। उनके अहले खाना से मुलाकात कर ली और ताज़ियत जिस तरह की वो कर सकते थे उन्होंने कर ली। पहली बड़ी वजह यह है, इस बात को झुटलाया नहीं जा सकता। ये बात बिल्कुल पत्थर पर लकीर की तरह है कि खान साहब अपनी बीवी के इस तरह के मशवरों पर बहुत गौर से, बहुत संजीदगी से अमल करते हैं, और वो करते आ रहे हैं। पहली वजह तो ये होगी, और यही वजह है कि खान साहब ने आज के अपने बयान में ये नहीं कहा कि मैं आता हूँ, 1 दिन में आ जाऊँगा, 2 दिन में आ जाऊँगा, मेरे सिक्योरिटी कंसर्न है, या फिर और कोई बात नहीं की खान साहब ने। वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि आप तदफीन कर दें, जो ही मुर्दों को आप कब्र में उतार देंगे और मुझे कब्रों पे नहीं आना पड़ेगा तो मैं आ जाऊँगा। इससे क्या पैगाम मिलता है? ये बड़ा सीधा हो जाता है कि खान साहब किसी भी डेड बॉडी के पास नहीं जा सकते हैं। और ये एक अलमिया है दोस्तों कि आपके मुल्क का वज़ीर आज़म, तमाम लोगों के जो भी मज़हबी अकायद हैं मैं उनका बहुत एहतराम करता हूँ, लेकिन अगर कोई मज़हब ये कहता है कि आप किसी की डेड बॉडी के पास नहीं जा सकते, भले वो बुशरा बीबी का मज़हब हो और किसी और इंसान का हो, जोसेफ का हो या किसी और का हो, मेरा हो, जॉन का हो, अगर कोई मज़हब ये कहता है कि आप किसी मैयत के पास नहीं जाएंगे तो आप मर जाएंगे, मुझे हैरत है कि आपके मुल्क का वज़ीर आज़म इस तरह की बुनियादों पर फ़ैसले होते हैं क्या? आपके मुल्क के वज़ीर आज़म ने पंजाब के वज़ीर आला को लगाया बुशरा बीबी के कहने पर, क्योंकि उसने कहा था कि ऐन से जिस शख्स का नाम बनता है उसको वज़ीर आला लगाओ तो कामयाब रहोगे। ऐन से अलीम खान मिल रहे थे और उस्मान बुज़दार मिल रहे थे, उन्होंने कहा उस्मान बुज़दार ही गुजारे का लगा दो। कितना बड़ा खिलवाड़ हो रहा है। क्या ये जायचों पे चलने वाला मुल्क है? क्या मुल्क, आप अपने घर पे कुछ चीज़ लानी हो, बेटी का रिश्ता करना हो या और कोई बड़ा काम करना हो, आपके टॉस करते हैं कि हेड आएगा टेल आएगा तो फैसला हो जाएगा? लाइक इज़ दिस अ जोक हैपनिंग विद योर कंट्री? हो रहा है। बहरहाल तो एक तो ये है। अच्छा, ये सिर्फ खान साहब का मसला नहीं है, ये सारे सियासतदान लगभग ऐसे हैं। नवाज़ शरीफ को भी मौलाना तारिक जमील या कोई और मौलवी कह देता है कि आपने फ़लाँ काम नहीं करना, हिलते नहीं हैं, वो काम करेंगे ही नहीं। इनका इन पीरों पर इतना यकीन है। होगा, आपका मज़हबी अकायद मेरे लिए काबिल एहतराम है, आपके जो भी अक़ीदे हैं। इसी तरह से जरदारी साहब को कहा गया कि आपने पहाड़ों से दूर रहना है, इसलिए वो आपको इस्लामाबाद में नज़र
نہیں آتے, سندھ میں جا کے بیٹھے ہوئے اپنے کراچی میں بلاول ہاؤس میں, پہاڑوں سے دور. تو ان کا بھی یہی یقین ہے. بہرحال ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری اہم وجہ ہے سیکیورٹی ریزنز. اس ملک میں بلوچستان جیسے صوبے پر لگ بھگ جب سے یہ پاکستان وجود میں آیا ہے, تھوڑا سا میچور ہوا ہے, فوج کی حکومت ہے. یہ بات بڑی واضح ہے. بلوچستان کو فوج چلاتی ہے. کمانڈر سدرن کمانڈ بہت پاورفل ہے, آرمی چیف بہت پاورفل ہے. بلوچستان کی جو صوبائی اسمبلی ہے اس کا اسپیکر سے لے کر وزیر اعلیٰ تک سب کچھ فوجی لگاتے ہیں. کیا ہمارے ملک کی فوج اتنی منظم یا اتنی طاقتور نہیں ہے کہ کوئٹہ کی اس شاہراہ پر جہاں پر اس وقت 10,000 لوگ بیٹھے ہیں اس کو صرف آدھے گھنٹے کے لیے اتنا محفوظ کر دے کہ آپ کا وزیر اعظم وہاں جا کر صرف حاضری لگا دے اور بول دے کہ ہاں ٹھیک ہے میں آ گیا ہوں, اور لوگوں کی 4 باتیں سن لے؟ اگر ہماری فوج یہ نہیں کر پا رہی, ہمارے سیکیورٹی ادارے یہ نہیں کر پا رہے ہیں, تو پھر میرے خیال سے ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم ان پر اتنا فنڈ کیوں لگاتے ہیں اور یہ فنڈ کہاں جاتا ہے, اور پھر ان کی ایفیشنسی ہے کیا, یہ کس کام کے لیے ہیں. دوسری اہم بات یہ ہے دوستو کہ اگر ہماری سیکیورٹی ایجنسی 9 لاکھ کی کل آبادی ہے ہزارہ برادری کی, 2 علاقوں میں رہتے ہیں, ہزار گنجی اور مچھ, ان 2 علاقوں میں اگر ہماری یہ نمبر 1 ملٹری ان 2 علاقوں کو محفوظ نہیں بنا سکتی ہے کہ وہاں پر بھی ایک دہشت گرد گھس آئے اور انہوں نے لوگوں کے سر کاٹ دیے, اغوا کر لیا, جو بھی کر لیا, اگر اس کو محفوظ نہیں بنا سکتی ہے تو پھر آپ پتہ نہیں کسے محفوظ بنائیں گے. پھر ہم پتہ نہیں کیوں بلا وجہ ایموشنل ہوئے رہتے ہیں کہ سرحد پہ کھڑا سپاہی رات کو جاگتا ہے تو ہم سوتے ہیں. ارے بھائی بلوچستان میں تم لوگ سو رہے تھے کیا جو یہ سب کچھ ہو کر چلا گیا وہ؟ یہ سوال بنتا ہے دوستو. اچھا, یہ سوال کرنے والا غدار نہیں ہوتا, وہ محب وطن ہی ہوتا ہے, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. اگر آپ یہ سوال کر رہے ہیں, میں یہ کر رہا ہوں, تو یہ غداری نہیں ہے. سوال کرنا ہے, جواب دے دو کہ آپ کہاں تھے جب وہ دہشت گرد اندر گھس گئے تھے, یا ابھی آپ کہاں ہیں کہ آپ 10 منٹ کے لیے ایک چھوٹے سے رقبے کو محفوظ نہیں بنا سکتے کہ آپ کا وزیر اعظم آ کر لینڈ کرے ہیلی کاپٹر سے اور ملاقات کر کے چلا جائے. اتنا سا کام نہیں ہو سکتا. اور دوستو تیسری اہم وجہ یہ ہے کہ اپنی سیاست کو بچانا ہے. مریم اور بلاول وہاں پر بھاگتے بھاگتے پہنچے کیونکہ اپوزیشن میں ہے, اپنی سیاست کو چمکانا ہے تو چلے گئے. خان صاحب نے اپنی سیاست کو بچانا ہے تو وہ نہیں جا رہے. کیوں؟ ہزارہ برادری مطالبہ یہ کر رہی ہے کہ آپ کی صوبائی حکومت استعفیٰ دے. کیسے برداشت کریں؟ ہزارہ برادری یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ وہاں کے IGFC کو ہٹایا جائے اور ان سے سوال کیا جائے کہ آپ IG ہیں, یہاں کی سیکیورٹی آپ کی ذمہ داری ہے, بتائیں یہ سیکیورٹی لیب کیسے ہوا, اور دیگر مطالبات ہیں. پھر خان صاحب کو یہ مسئلہ بھی ہے کہ ان کو یہ فیل آئے گی کہ آج یہاں پر اتنے لوگوں نے مجھے مجبور کیا ہے آنے پر, تو میں آ گیا ہوں, کل کو کہیں اور بھی مجھے مجبور کیا جائے گا. تو ان کو اپنی یہ انا کہہ لیں یا پھر سیاست کہہ لیجئے, اس کی بھی بہت فکر ہے. لیکن ان کو شاید یہ معلوم نہیں ہے کہ اگر وہ دورہ کر لیتے تو سیاست بھی چمک جاتی. یا پھر یہ خان صاحب کو معلوم ہے مگر وہ بیوی کے حکم کے آگے مجبور ہیں, اور یہ بیوی کا حکم رن مریدی والا نہیں ہے. یہ بیوی کا حکم دراصل ایک پیرنی کا حکم ہے, جن کے ذریعے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بن گئے, ان کی کرسی اب تک بچی ہوئی ہے. اتنی غیر مستحکم حکومت ہونے کے باوجود ان کی حکومت چل رہی ہے. تو اس کے پیچھے خان صاحب کا خیال ہے پیرنی ہے. یعنی کہ اس پورے معاملے میں جو نتیجہ نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب اس لیے کوئٹہ نہیں جا رہے کہ ان کی پیرنی نے منع کر دیا ہے کہ آپ وہاں جائیں, کیونکہ پھر آپ کو خطرہ ہے. دوستو اس پورے واقعے کے بعد عمران خان صاحب کی اپنی سیاست کو, اپنی ذات کو بہت نقصان پہنچا ہے. وہ لوگ جو خان صاحب سے پیار کرتے ہیں, PTI کے اپنے سپورٹر آج سوشل میڈیا پر خان صاحب کو گالیاں دے رہے ہیں اور ان کے خلاف لکھ رہے ہیں, بول رہے ہیں, اور لکھنا بنتا بھی ہے. اس وقت عمران خان نے اپنے آپ کو جتنا اس بیان دے کر کہ مجھے بلیک میل کر رہے ہیں, جب تک آپ نہیں کہتے, جب تک لاشیں نہیں دفناتے میں نہیں آؤں گا, دفنا دو تو میں آ جاؤں گا, یہ بیان دے کر خان صاحب نے اپنی ذات کو بہت داغدار کر لیا ہے. ان کو پسند کرنے والے لوگ ان سے متنفر ہو گئے ہیں. اس وقت اتنی حساس صورتحال ہے کہ اگر پورے ملک میں صرف عوام بھی باہر نکل آئیں, اس بیان کو سیریس لے لیں, اور کسی کے پاس ٹائم ہو اور لوگ اجتماع کی صورت میں اسلام آباد کی جانب رخ کر لیں, تو جو امریکہ میں کیپٹل ہل میں ہوا ہے وہ پاکستان میں بھی ہو سکتا ہے. میں اکسا نہیں رہا ایسا کرنے کو, مگر ایسا ہو سکتا ہے اور ہونا چاہیے اس وزیر اعظم کے خلاف جس کو عوام کی لاشوں پر بھی رحم نہیں آتا, تو اس پر سوال ہونا چاہیے. اگر خان صاحب ہمت کریں, دل بڑا کریں, پیرنی منع بھی کر رہی ہے تو چلے جائیں, سیکیورٹی تھریٹس ہوں گے پھر بھی چلے جائیں. مر بھی جاتے ہیں خان صاحب خدا نخواستہ تو بھی خان صاحب تاریخ میں زندہ رہ جائیں گے, لیکن وہ ایسا نہیں کر رہے. لیڈر تو سب سے آگے ہوتا ہے. خان صاحب نے ہمیں لیڈرشپ کے قوانین سکھائے ہیں, کہاں ہے وہ لیڈری خان صاحب کی؟ سوال بنتا ہے. دوستو آپ کا اس معاملے پر کیا کامنٹ ہے, کیا رائے ہے آپ کی, مجھ تک ضرور پہنچائیے, اور مناسب تنقید میرے بیانات پر, میری گفتگو پر بھی کیجیے تو مجھے اچھا لگے گا.